बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, कल के ब्लॉग में ये जो कौमी असम्बली में हुकूमत को एक ही घंटे के दौरान 2 मरतबा बड़ी शर्मनाक शिकस्त हुई वोटिंग में, एक सरकारी बिल में और एक अपोजिशन के बिल में, उस पर तबसरा करते हुए मैंने अर्ज़ किया था कि हुकूमत के लिए बहुत मुश्किल है कि वो मुश्तरका इजलास में अपनी मर्ज़ी की आइनी तरामीम पास करा सके, जिनमें सर फहरिस्त वो है इलेक्ट्रॉनिक धांधली की, और फिर समुंदर पार पाकिस्तानियों, और इसके अलावा वो चेयरमैन नैब वाली समेत मजमूई तौर पर इन्होंने कोई 20, 25 या 30 के करीब छोटे बड़े बिल पास कराने थे। तो मैंने ये अर्ज़ किया था कि ये बहुत मुश्किल है। मैंने ये भी बताया था कि इत्तेहादी जमातों ने इमरान खान को साफ जवाब दे दिया है। कम से कम 2 जमातों ने साफ जवाब दे दिया, और तीसरी जमात जो है वो GDA है, MQM और काफ लीग, इन्होंने साफ जवाब दे दिया, साथ देने से इनकार कर दिया है। और जो तीसरी इत्तेहादी जमात है GDA, उसने साफ इनकार तो नहीं किया लेकिन तहफ़्फ़ुज़ात ज़ाहिर किए और ये कहा कि हम भी अपनी क़यादत से मशवरा करेंगे, इस पर कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो दूर किए जाए। यानी गोल मोल उसको भी इनकार ही समझिए, अगरचे उस इनकार की इंटेंसिटी काफ लीग और MQM की तरह की नहीं थी। बाकी बाकी पार्टी तो उसके साथ है ही। तो इस वला के बाद ये मुख्तलिफ चैनल से ये राय आई, कुछ TV चैनल्स पर लोगों ने तबसरे भी किए कल सुबह और एक रात पहले भी, कि जनाब मुक़्तदर हलकों की तरफ से अरकान असम्बली को कहा जा रहा है कि वो इस कानून साज़ी के हक़ में वोट दें, और उन्होंने अपोजिशन वालों से राब्ते किए, अपोजिशन के अरकान से, कि वो इजलास में शरीक ना हो ताकि हुकूमत को आसानी से ये कानून साज़ी मंजूर कराने का मौका मिल सके। और ये बात फैलाई गई और ये बात झूठ थी। पहली बात तो मैं एक फ़िक्र में ख़त्म कर दूँ कि अगर मुक़्तदर इदारे ये चाहते तो काफ लीग और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को तहफ़्फ़ुज़ात ज़ाहिर करने की जुर्रत ही ना होती। इनका तहफ़्फ़ुज़ात ज़ाहिर करना इस बात का इशारा था कि मुक़्तदर हलके अब इस मामले में गायब हैं। दरअसल हुआ क्या था? हुआ ये था कि हुकूमती पार्टी ने अपने इत्तेहादियों और अपने अरकान को मुत्तहद रखने के लिए, कि वो यकसू रखने के लिए कि वो वोट दें, ये बात फैलाई कि मुक़्तदर हलकों की तरफ से अपोजिशन के साथ राब्ते किए जा रहे हैं, ताकि जब उन्हें ये इतला मिले कि मुक़्तदर हलके अपोजिशन वालों को बाइकाट करने पर इजलास में ना आने के लिए कह रहे हैं, तो फिर तो हमें साथ देना ही चाहिए। इसका मतलब ये है कि मुक़्तदर इदारे अभी तक इमरान खान के साथ हैं और वो उनकी दिलचस्पी है कि ये कानून साज़ी हो, चुनाचे हम फिर वो खुद ब खुद ज़ाहिर है उन्होंने फिर आ जाना था। लेकिन ये चाल कामयाब नहीं हुई। ये बात इतनी ज़्यादा फैली कि कई TV चैनल्स पर प्रोग्राम्स में इस बात को इशारतन हुक्मरान पार्टी की तरफ से या उन एंकर्स पर्सन की तरफ से जो हुक्मरान पार्टी के लिए अब भी काम कर रहे हैं, अगरचे उनको ज़रूरत नहीं होती कि खुलकर वो PTI के हक़ में बोले, तो इस तरह की डिसइन्फॉर्मेशन उनकी तरफ से फैलाई गई। और इस डिसइन्फॉर्मेशन को मुस्लिम लीग और अपोजिशन पीपल्स पार्टी और दूसरे अपोजिशन पार्टियों के बाद सहाफ़ियों ने भी इस पर कुछ ना कुछ यकीन कर लिया, अगरचे बेयकीनी का उनसर गालिब रहा, लेकिन किसी न किसी दर्जे में उन्हें यकीन आ गया या वो शक व शुबे में पड़ गए ये मामला क्या है। तो मामला ये था जो मैंने बता दिया कि ये एक चाल थी इमरान खान की जो नाकाम हुई। और कल का लतीफ़ा ये हुआ कि अदालत से पेशी के बाद इमरान खान ने इत्तेहादी जमातों का इजलास बुलाया, यानी अपनी पार्टी और इत्तेहादी जमातों सबका, और उसमें उसने किसी से मुसाफा नहीं किया, तकरीर की और अपोजिशन को गालियाँ दी, नवाज शरीफ को गालियाँ दी, माजी के सिस्टम को गालियाँ दी, और पता नहीं क्या क्या अजीब फजूल बेमाने किस्म की लगव किस्म की और बेरबत किस्म की तकरीर करने के बाद किसी से मुसाफा किए, सलाम दुआ लिए बगैर ये वहाँ से चला गया। और इस इजलास में उसने अपने अरकान को ये कहा कि आज की जो वोटिंग है, 11 बजे जो इजलास तलब किया गया पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास, वो दरअसल एक जिहाद है करप्शन के ख़िलाफ़। ये यानी करप्शन के ख़िलाफ़ जब ये इमरान खान कोई बात करता है तो लोगों को हंसी आती है कि तारीख़ में सबसे ज़्यादा करप्शन इस दौर में हुई है और हुक्मरान पार्टी ने की है और इमरान खान ने की है, और वो अभी तक ये करप्शन के ख़िलाफ़ नारे का जो ढोंग है उससे बाहर नहीं आ रहा। तो खैर ये जिहाद है। और इस तकरीर के बाद सिर्फ 20 मिनट के बाद खबर आ गई कि पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास जो कल 11 बजे यानी आज 11 बजे होना था वो मुलतवी हो गया है। कितनी मुद्दत के लिए ये अभी नहीं बताया गया, लेकिन अब हुकूमत के वज़ीरों ने कहा कि हम अब अपोजिशन से रब्ता करेंगे और कोई किसी नतीजे पर पहुँचने की कोशिश करेंगे, और अगर अपोजिशन ना मानी तो फिर ये इजलास बुला लेंगी। तो ये इजलास की मुलतवी हुआ। इसकी मज़ेदार बात यह है कि इत्तेहादी जमातों ने इनकार तो कर दिया, लेकिन वो वज़ीर-ए-आज़म के इस दावत में आए,
یعنی ان کے ارکان جو تھے انہوں نے بائیکاٹ نہیں کیا اس دعوت کا، دعوت میں وہ شریک تھے۔ بائیکاٹ البتہ 12 ارکان نے کیا جن کا تعلق پی ٹی آئی سے تھا، یعنی پی ٹی آئی کے 12 ارکان باغی ہو گئے۔ باغی میں کہوں گا جب وہ اس فنکشن میں نہیں آیا، اس کھانے میں نہیں آیا جو عمران خان نے ایک بڑی جہادی مہم کی ایڈونچر کے آغاز کے طور پر کیا تھا، اس میں نہیں آئے، اور اتحادی تو پہلے ہی انکار کر چکے ہیں۔ تو اندازہ لگائیے کہ اوپن طور پر یہ ایک بات سامنے آ گئی کہ 12 ارکان وہ اور 15-16 ارکان سینیٹر اور قومی اسمبلی کے ارکان یہ جو اتحادی جماعتوں کے ہیں یہ حکومت کے حق میں ووٹ نہیں دیں گے۔ گویا کہ 30-35 ارکان کی کم سے کم گنتی کے ساتھ حکومت کو شکست ہونی تھی۔ اس میں اسد قیصر کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ اسد قیصر 3-4 کی گنتی میں بے ایمانی کر سکتا ہے، وہ اس کام میں ماسٹر ہے، لیکن یہاں تو 3-4 کا معاملہ نہیں تھا، یہاں زیادہ ارکان کا معاملہ تھا اور یہ ممکن نہیں تھا۔ اور پھر یہ بھی تھا کہ اس گنتی میں اپوزیشن قومی اسمبلی کے اندر آنکھیں کھول کر بیٹھی ہوئی تھی، اور یوں کہنا چاہیے کہ شمشیر بدست بیٹھی ہوئی تھی۔ تو اسد قیصر کی جرت نہیں ہو سکتی تھی کہ وہ جعلی گنتی کرتا۔ چنانچہ جب یہ صورتحال دیکھی تو پھر صرف اس دعوت کے 20 منٹ کے بعد یہ خبر آ گئی کہ یہ مشترکہ اجلاس پارلیمنٹ کا ملتوی ہو گیا ہے۔ اس دوران اپوزیشن نے جو پی ڈی ایم کا ایک سربراہی اجلاس تھا جو آج ہونا تھا، اور اس کو پھر یہ پارلیمنٹ کے اجلاس کی وجہ سے ملتوی کر دیا گیا، وہ بعد میں پھر پی ڈی ایم والوں نے سوچا کہ یہ تو ہمارے ساتھ ایک ہاتھ ہو گیا۔ ہاتھ سے مراد کس اجلاس کو ملتوی کرانے کے لیے، یعنی مزاحیہ انداز میں بات کر رہا ہوں، تو انہوں نے پھر یہ فیصلہ کیا کہ اجلاس ملتوی نہیں ہوگا، لیکن ورچوئل ہوگا، یعنی انٹرنیٹ کے ذریعے سے یا جو بھی وہ مواصلاتی سسٹم بنائیں گے اس کے ذریعے سے ورچولی تقریباً تمام قائدین نواز شریف سمیت اس میں شریک ہو گئے۔ یعنی اجلاس جو تھا وہ ملتوی نہیں ہوا، اس کی صرف شکل بدل گئی ہے کہ پہلے سب کی فزیکل حاضری ہونی تھی نواز شریف کے سوا، اب جس کی فزیکل حاضری نہیں ہو سکتی وہ اس کی ورچوئل حاضری ہوگی، اجلاس ہوگا۔ اور اپوزیشن کے جو رابطے ہیں وہ تو اس طرح کے اتنے زیادہ ہو گئے کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون ایک دوسرے کے ساتھ اس طرح چمٹ گئی ہے جس طرح چونٹی چینی کے ساتھ چمٹتی ہے۔ تو اس طرح کے اتحاد اور پیار محبت کے اور عشق، بلکہ عشق کے درجے کے جو مناظر ہم دیکھ رہے ہیں کہ بلاول ان کو عشائیہ دے رہا ہے، یہ ان کو ڈنر دے رہے ہیں، وہ اس طرح ملاقاتیں ہو رہی ہیں، عہد و پیمان ہو رہے ہیں، ظاہر ہے ایک منظر نامہ بدل گیا ہے۔ اور پیپلز پارٹی کی جو بہت بڑی غلط فہمی یا خوش فہمی تھی جس میں آ کر پیپلز پارٹی خود کو نیکسٹ گورنمنٹ سمجھ بیٹھی تھی اور بلاول کو بطور پرائم منسٹر یعنی نیکسٹ سلیکٹڈ کے طور پر اس کو ڈکلیئر بھی کر دیا تھا، تو وہ سارا ایشو تو ختم ہو گیا۔ اب جو نیا ایشو ہے اس میں ساری اپوزیشن جماعتوں کے پاس متحد ہو کر بیٹھنے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں۔ اور اچھی بات یہ ہوئی کہ ان دعوتوں میں جماعت اسلامی کو بھی بلایا گیا، اس کے ارکان بھی شریک ہوئے ایک دعوت میں۔ تو گزارش ان سے یہ ہے کہ اگر آپ نے جماعت اسلامی کو بلایا ہے تو متحدہ اپوزیشن کے ڈھانچے میں اسے بھی شامل کریں، اور جماعت اسلامی کو بھی چاہیے کہ وہ یہ بیکار اور بے معنی قسم کا جو نعرہ لگاتی ہے کہ سب ملے ہوئے ہیں ہم ان کے ساتھ نہیں چلتے، یہ مولانا مودودی کی پالیسی کے خلاف ہے۔ مولانا مودودی کی پالیسی تھی کہ جمہوریت کی بحالی اور ووٹ کے حق کے لیے تمام جماعتوں کو متحد ہونا چاہیے، چاہے وہ دائیں بازو کی ہو چاہے وہ بائیں بازو کی ہو۔ تو آپ کو اگر آپ تاریخ پڑھیں تو یاد ہوگا کہ ایوب خان کے زمانے میں جو ایک پی ڈی ایم بنا تھا اس اتحاد کا نام بھی پی ڈی ایم تھا، الفاظ ذرا مختلف تھے۔ تو اس میں ولی خان بھی تھے، اس میں بھاشانی بھی تھے، اس میں مولانا مودودی بھی تھے، اس میں نوابزادہ نصر اللہ خان بھی تھے، اس میں چودھری محمد علی بھی تھے، اس میں محمد میاں دولتانہ بھی تھا، اور ایک فضل الحق بھی تھے، اور بہت سارے لوگ تھے جن کے نام بھی اب یاد نہیں ہے۔ لیکن اگر آپ تاریخ میں جائیں اس دور کی کتاب پڑھیں یا نیٹ پر اس بارے میں آرٹیکل تلاش کریں تو آپ کو یہ سب نام مل جائیں گے۔ اس میں دائیں بازو کے لوگ بھی تھے، بائیں بازو کے لوگ بھی تھے، وہ بھی تھے جو ترقی پسند تھے، اور حبیب جالب جیسے لوگ اس میں تھے۔ تو کیونکہ مشترکہ مقصد یہ تھا کہ پاکستان کو ایوب خان کی اس آمریت سے نجات دلانا ہے جس نے فاطمہ جناب محترمہ کو انتخابات میں دھاندلی سے شکست دی، اور اس طرح وہ تحریک جو تھی وہ چلتی رہی۔ پھر اس میں پیپلز پارٹی بھی شامل ہو گئی، ذوالفقار علی بھٹو، ان کے جلوس ذوالفقار علی بھٹو کے پی ڈی ایم کے جلوسوں سے زیادہ بڑے تھے، اور ایوب خان پھر 1969 کے آتے آتے 1968 کے جاتے جاتے ایوب خان کی چھٹی ہو گئی تھی۔ تو ناظرین، یہ کل کی پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں جو عمران خان کی پسپائی ہے
اس کو آپ جو بھی نام دیں، بہرحال بہت ہی شرمناک اور تاریخی پسپائی ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے بلاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔